मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं ये लफ्ज़ इस पारा का मुश्किल तरीन लफ्ज़ है। आज की इस वीडियो में हम पारा नंबर 23 सूरा सॉफ़ात के मुश्किल अल्फाज को पढ़ना सीखेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को बआसानी सीख सकें। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग घर बैठे कुरान मजीद को सही तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीख सकें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चले आए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं इसकी गलत अदायगी इस तरह से की जाती है वस्साफ़ाती। तो इस तरह से ना तो हम स्वाद को सही तरह से अदा करते हैं और ना ही स्वाद को फा मुशद्दद के साथ मिलाकर अदा करते हैं। तो आप लोगों ने मुकम्मल तवज्जो के साथ इस लफ्ज़ की अदायगी को सीखना है। सॉफ़ाती सफ़ा, पहले हमने वाव को स्वाद मुशद्दद के साथ मिलाना है और सख्ती के साथ अदा करना है। इसके बाद स्वाद को खड़ी ज़बर और मद की वजह से खींचने के बाद हम फा मुशद्दद के साथ मिलाएंगे और यहाँ पर भी सख्ती के साथ अदा करेंगे। वस्साफ़ाती, वाव स्वाद ज़बर वस, स्वाद फा खड़ी ज़बर मद सौफ, वस्सौफ, फा खड़ी ज़बर फा, वस्सौफा, ताज़ेती, वस्सौफाती सफ़ा, फज़्ज़ाजिराती ज़ज्रा, फज़्ज़ाजिराती ज़ज्रा, फत्तालियाती ज़िक्रा। अब यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, यहाँ नून है और नून के बाद है लाम साकिन। अब इस छोटे नून को हमने अदा करना है या नहीं करना, अक्सर लोग इस बारे में नहीं जानते। बाद लोग इसको कोई अलामत समझकर छोड़ देते हैं। तो आप लोग मुकम्मल तवज्जो के साथ इस लफ्ज़ की अदायगी को भी सीखेंगे। इन्ना ज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया, जा या ज़बर ज़य्या, नून ज़बर यन, ज़य्यन, नून सीन ज़बर नस, सीन ज़बर सा, इन्ना ज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिज़ीनतिनिल कवाकिब। अब यहाँ पर हमने ता को अपनी हरकत यानी ज़ेर के साथ अदा करना है। यहाँ पर जो आप लोग नून देख रहे हैं ये नून कुतनी है, इसको हम लाम साकिन के साथ मिलाएंगे। नून लाम ज़ेर निल, बिज़ीनतिनिल कवाकिब व हिफ़्ज़म मिन कुल्लि शैतानिम मारिद, रा को दाल साकिन के साथ मिलाएंगे। आयत मुकम्मल होने की वजह से यहाँ पर वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में दाल साकिन हो जाएगा। रा को इस दाल साकिन के साथ मिलाएंगे। वहिफ़्ज़म मिन कुल्लि शैतानिम मारिद। अब यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं ये सूरा सॉफ़ात की आयत नंबर 11 है। यहाँ पर अक्सर लोग इस्लाम को बगैर खींचे अदा करते हैं इस तरह से, मिन तीनिल लाज़िब। तो इस तरह से अगर हम अदायगी करेंगे तो ये अदायगी मजहूल होगी यानी गलत होगी। तो हमने इसको सही तरह से अदा करना है और सही तरीका ये है, इन्ना खलक़नाहुम, इन्ना खलक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब। नून को लाम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। नून लाम दो ज़ेर निल, लाम अलिफ ज़बर ला, जा बा ज़ेर ज़िब। बा को हमने वक़फ़ की सूरत में साकिन कर देना है, जा बा ज़ेर ज़िब। इन्ना खलक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब बल अजिबत व यस्खरून।
اب یہاں پر آپ لوگ سورہ صافات اور اس کی آیت نمبر 17 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر اکثر لوگ نہیں جانتے کہ ہم نے حمزہ کو بغیر کھینچے ادا کرنا ہے یا پھر کھینچ کر ادا کرنا ہے، تو مکمل توجہ کے ساتھ اس لفظ کی ادائیگی کو بھی سیکھیں۔ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ۔ یہاں پر ہم نے حمزہ کو ادا کرنا ہے، واو یہاں پر رسم الخط ہے، اس کو ادا نہیں کریں گے۔ حمزہ کو ہم نے بغیر کھینچے ادا کرنا ہے۔ یہاں پر اکثر لوگ حمزہ کو کھینچ کر ادا کر دیتے ہیں، آباؤنل، اونل ہم اس کو ادا نہیں کریں گے، بلکہ اس کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے، آباؤنل اولون۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ صافات اور اس کی آیت نمبر 46 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں یہ لفظ بھی کافی مشکل ہے، یہاں پر بھی اکثر لوگ مسٹیک کر جاتے ہیں، تو آپ لوگ مکمل توجہ کے ساتھ اس لفظ کی ادائیگی کو بھی سیکھیں گے۔ بیضاء لذۃ اللش، لذۃ اللش، اس کے ہجے اس طرح سے کریں گے، لام زال زبر لذ، زال زبر ز، لذ، تا لام دو زیر تل، لذتل، لام شین زیر لش، شین کھڑی زبر شا، لذتل للشاربین، بیضاء لذۃ للشاربین۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ صافات اور اس کی آیت نمبر 65 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں اس لفظ کو بھی ہم مکمل توجہ کے ساتھ یہاں پر سیکھیں گے، کیونکہ اکثر لوگ اس لفظ کی ادائیگی میں بھی مسٹیک کر جاتے ہیں۔ طلعها كأنه، طلعها كأنه رؤوس الشياطين۔ پہلے ہم نے حمزہ کو واو مدہ کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کرنا ہے، حمزہ واو پیش او، پھر ہم نے سین کو شین کے ساتھ ملانا ہے۔ بعض لوگ یہاں پر غلطی یہ کرتے ہیں کہ پہلے شین کی ادائیگی کر دیتے ہیں پھر سین کی ادائیگی کرتے ہیں، تو ہم نے پہلے سین کو ادا کرنا ہے اور اس کے بعد شین کو ادا کرنا ہے۔ كَأَنَّهُ رُؤُوسُ الشَّيَاطِينِ فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ۔ اب اسی طرح آپ لوگ آیت نمبر 68 کو دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر لام ہے اور لام کے بعد ہے الف، الف کے اوپر گول دائرہ ہے، تو یہاں پر یہ گول دائرہ کیوں لگایا گیا ہے اس کے بارے میں ہم یہاں پر سیکھیں گے، اور اس لفظ کی ادائیگی ہم نے کس طرح سے کرنی ہے۔ آپ لوگ مکمل توجہ کے ساتھ اس لفظ کو بھی سیکھیں۔ ثم إن مرجعهم لإلى الجحیم۔ اب یہاں پر ہم نے لام کو بغیر کھینچے ادا کرنا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ لام کے بعد جو الف ہے اس الف کے اوپر ہے گول دائرہ۔ گول دائرہ تب لگایا جاتا ہے کہ جب اس الف مدہ کی ویلیو ختم کرنی ہو، تو یہاں پر اس الف کی الف مدہ والی ویلیو ختم کر دی گئی ہے، تو اس لیے ہم نے لام کو بغیر کھینچے ادا کرنا ہے۔ تو یہاں پر آپ ہم نے لام کو کھینچ کر ادا نہیں کرنا، کیونکہ اس کے ساتھ جو الف ہے اس الف کی الف مدہ والی ویلیو جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، تو یہاں لام کو بغیر کھینچے ادا کریں گے۔ لَإِلَى الْجَحِيمِ، لَإِلَى الْجَحِيمِ إِنَّهُمْ أَلْفَوْا آبَاءَهُمْ ضَالِّينَ۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھا اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔